किसी तारफ की कतल मुताज नहीं है। ये दूसरी बात है कि हालात का ये तकाजा हो रहा है कि हमारे लोगों में यहाँ में इतनी सलाहियत नहीं कि सोने और तांबे को परख सके। इसलिए मैं आप हजरात से भी गुजारिश करता हूँ और अपनी तरफ से भी पूरा यकीन दिलाते हैं जनाब फौजी साहब, अपने किसी लाया अमल को बुरुए कार लाएंगे तो हम इंशाल्लाह पूरा तामुल करेंगे। और फिर आखिर में आज की ये निहायत की मुख्तर सी दावत शिराज जो कि हमारे चौधरी गुलाम नबी साहब ने एहतमाम किया है, मैं उनका ममनून एहसान हूँ कि उन्होंने हमें मिल बैठने का मौका अता फरमाया है और मज़ीद प्रोग्राम को बढ़ाए बगैर, क्योंकि पहले ही बहुत लंबा वक्त हो चुका है। और अब मैं जनाब खुर्शीद मिल्लत गुजारिश करूँगा कि वो अपने मुल्कुज़ात से हमें मादूद फरमाएँ और बाद में आखिर में जनाब मेज़बान चौधरी गुलाम नबी साहब अपने ख्यालात से हमें मादूद फरमाएँगे। अब मैं जनाब खुर्शीद मिल्लत गुजारिश करूँगा अपने ख्यालात आसना से हमें मादूद फरमाएँ। नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, इस्लाम कश्मीर। मैं आप तमाम दोस्तों का और ख़ासकर चौधरी गुलाम नबी चाल साहब का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने मेरी इज़्ज़त अफजाई करते हुए आज ये पुररौनक और दिलचस्प और बावकार महफिल तरतीब दी और इसमें कादरी साहब ने जो ज़ोर फसाहत और बलागत दिखाया है और जिस तरह से उन्होंने इस्लाम और सियासत और आज़ादी कश्मीर के बारे में तवील मौजू पर अपने अफकार आलिया में नवाजा है, उसके बाद मैं ये समझता हूँ कि अगर मैं तमाम मसाइल को छेड़ूँ तो ये तो बड़ी लंबी बात हो जाएगी। बहरहाल मुख्तसरन चंद एक बातें आपको अर्ज़ करूँ। मगर आज जब हम आए तो इत्तेफाक से यहाँ पुलिस वालों के साथ कुछ छोटा सा मामला हो गया था, तो मुझे एक लतीफ़ा याद आया, वो आपको थोड़ा सा सुना। वो बात ये हुई कि मिस्र में जब खुदाई हो रही थी एक जगह पर, तो पुराने ज़माने की कुछ वो लाशें जिनमें मम्मी जिन्हें कहते हैं हनूद शुदा लाशें जो होती हैं वो उसमें से निकली। कुछ लोग जो एक्सपर्ट हैं, माहिरीन, वो वहाँ पहुँचे, उनको दिखाई दी तो उन्होंने कहा एक के बारे में कि इसकी उम्र 5,500 साल है, दूसरी के बारे में कहा कि इसकी उम्र 4,500 साल है, तीसरी के बारे में उन्होंने कहा कि इसकी उम्र 4,500 साल है। मगर एक मम्मी उसमें ऐसी थी जिसके बारे में फ्रांस का जो एक्सपर्ट था वो कहता कि नहीं ये 3,500 की, जर्मनी वाला कहता कि नहीं 4,500 साल, अंग्रेज था वो कहता कि 4,500। उसमें थोड़ा सा इख्तिलाफ पैदा हुआ, वहाँ बहस शुरू हो गई। तो इतने में एक आदमी आया, उसने कहा जी आप क्या ये बहस कर रहे हैं? उसने कहा जी इस मम्मी की हम उम्र का अंदाज़ा लगा। उन्होंने कहा ये मामूली सी बात, मैं अभी बताता हूँ आपको। फिर आप कौन है? मैं पंजाब का रिटायर्ड पुलिस इंस्पेक्टर चुनाच उसने कहा जनाब मुझे आप मौका दें और मैं जाता हूँ जहाँ पे वो रखी हुई है हराम के अंदर, मैं पता करके आता हूँ। तो 1 घंटे के बाद वो आया, पसीना वसीना उसको निकला हुआ, तो उसने कहा पता लग गया? उसने कहा हाँ इसकी उम्र है 3,221 साल। मैं कहा आपने कैसे हिसाब लगाया? मुझे आप पे ही फुट पे कि आप लोग खुशबख्त हैं, खुशकिस्मत है इस लिहाज से कि आपको बरतानवी पुलिस का सामना है, हमारे मुल्क की पुलिस का सामना आप नहीं करना। गुजारिश है जनाब कि मैं जो यहाँ पे आया हूँ अपने भाइयों दोस्तों तो इसके पीछे मेरे यहाँ आने के पीछे और आपसे मुलाकात के पीछे बात वही है कादरी साहब ने अपनी इफ्ताहिया तकरीर में और कलिमात में कही। वो ये है कि हम लोग ये समझते हैं और आज पाकिस्तान के अंदर हर शख्स ये महसूस करता है, कश्मीर के अंदर हर शख्स ये महसूस करता है कि हालात जो हैं वो इत्मीनान बख्श नहीं, वो परेशान कौन। और इसमें कोई शक नहीं कि सियासतदानों ने भी गलतियाँ की हैं। इन्होंने उलमा हज़रात के बारे में जिक्र किया। सियासतदान तो हमेशा पब्लिक के सामने होता है, उसके ऊपर निशानदेही की जा सकती है, उसको टोका जा सकता है। और अगर इंतखाबात और जमहूरियत का सिलसिला
ایک نظام کے تحت چلتا رہے تو غلط سیاستدان کبھی بھی سیاست میں زیادہ نہیں رہ سکتا. ایک بار وہ غلطی سے منتخب 4 بجے تک کاغذات نامزدگی داخل ہو سکتے. وہاں کا جو وزیر اعلیٰ تھا اس نے اپنے آدمی سے کہا کہ تم 12 بجے جا کر کاغذات نامزدگی داخل کر دو. اس نے کاغذات نامزدگی 12 بجے داخل کر. اب جو ان کا حریف تھا اس نے یہ سوچا تھا کہ میں 3:45 بجے جاؤں گا کہ 3:30 بجے جاؤں گا تو کاغذات داخل کروں گا. جب اسے یہ پتا چلا کہ میرا مخالف کاغذ داخل کر رہا ہے تو وہ بھی تھوڑی دیر بعد وہاں پہنچ گیا 12:30 بجے کاغذات داخل کرنے کے لیے. تو ریٹرننگ افسر نے کہا آپ کا نامزدگی کاغذ ہم نہیں لے سکتے. کیوں؟ 4 بجے میں 4 تو نہیں بجے 12:30 بجے. اس نے ایک چٹھی دکھائی گورنمنٹ کا نوٹیفکیشن جس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ آج 12 بجے کا مطلب 4 بجے ہوگا. یہ اس قسم کی ترکیبیں پاکستان میں سیاستدانوں نے مختلف مراحل پر استعمال کی اپنے آپ کو مقابلے سے بچانے کے لیے اور اپنے آپ کو دفتر میں یعنی آفس کے لیے کرسی نشان اس میں طویل عرصے تک رکھنے کے لیے. اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ نہ وہاں صحیح طریقے سے آئین بن سکا, نہ وہاں نظام چل سکا, نہ وہاں وقتاً فوقتاً انتخابات ہو سکے جیسا کہ جمہوریت کا عام دستور. مولانا صاحب نے بالکل ٹھیک فرمایا کہ سیاست جو ہے اس کو ہم نے ہمیشہ عبادت کے طور پہ دیکھا اور حقیقت میں سیاست جو ہے وہ عبادت سے کم نہیں. اس واسطے کہ اس میں ملکوں کی قسمت کا فیصلہ ہوتا ہے, لوگوں کے مستقبل کا فیصلہ ہوتا ہے, آپ کے بچوں کے مستقبل کے بارے میں معاشرہ کیسا ہونا ہے اس کا فیصلہ ہوتا ہے. یہ سیاسی تحریک تھی جس نے پاکستان بنایا. یہ سیاسی تحریک تھی جس نے پاکستان کے اندر ہندو اور انگریز کا مقابلہ کیا. اس وقت کوئی فوج ہماری تحریک میں شامل نہیں, کوئی فوجی ہماری تحریک میں شامل نہیں. میں 1951 میں جب امریکہ گیا تو وہاں پر مجھے اخبار نویس, دانشور, کانگریس کے ممبر اور اچھے لوگ ملے, سیاستدان مجھے ملے اور ہر ایک نے مجھے یہ سوال کیا کہ پاکستانی قوم جو ہے یہ کون سی بلا کی قوم ہے کہ ہم نے پہلے اس کا کبھی نام بھی نہیں سنا تھا اور اب اچانک یہ لوگ ہمارے وجود میں آئے ہیں اور انہوں نے ہندوؤں کا مقابلہ بھی کیا, انہوں نے انگریزی طاقت کا مقابلہ کیا, برٹش سامراج کا مقابلہ کیا. یہ تو کوئی بڑے معلوم ہوتا ہے کہ بڑے حوصلہ مند, بڑے زبردست, بڑے دلیر اور کوئی نئی قسم کی قوم ہے. یعنی اس وقت پاکستان کا اتنا گہرا اور اتنا اچھا تاثر تھا کہ امریکہ اور دوسرے ممالک میں لوگ یہ سمجھتے تھے کہ یہ ایک نئی قوم نئے ولولے کے ساتھ, نئے جذبے کے ساتھ, نئے نظریات کے ساتھ ابھری. مگر بدقسمتی سے ہمارا وہ ولولہ قائم نہ رہ سکا, وہ جذبات قائم نہ رہ سکے, وہ نظریات جو ہے وہ ان کے اوپر پانی پھر گیا. اور آج جیسا کہ مولانا صاحب نے فرمایا آج یہاں پر حالت کچھ اسی قسم. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے پر الزام تراشی کی کوئی ضرورت نہیں اور نہ ہم کسی کے اوپر کوئی الزام تراشی کرنا چاہتے ہیں. لیکن سیاست میں حالات کا تجزیہ کرنا اور حالات کا تجزیہ کرنے کے بعد اس سے نتیجہ حاصل کرنا اور اس نتیجے کی روشنی میں آئندہ کا فیصلہ کرنا, آئندہ کی راہ متعین کرنا لازمی بات ہے. آخر کیا وجوہات ہیں کہ پاکستان ایک نہ رہا, کیا وجوہات ہیں کہ پاکستان میں جمہوریت نہ رہی, کیا وجوہات ہیں کہ پاکستان میں فوج اگر برسر اقدار آئی ہے تو 1 بار نہیں, 2 بار نہیں, 3 بار, 4 بار مارشل لا لگا ہے. آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں ان باتوں کا تجزیہ کرنا پڑتا ہے, ورنہ اس کے بغیر آئندہ کے لیے ہم کوئی راستہ تلاش نہیں کر سکتے, نہ ہم کوئی راہ متعین کر سکتے. تو میں جو سمجھتا ہوں تھوڑا بہت اپنی دانش میں ہوئی ہے کہ پاکستان بننے کے بعد بدقسمتی سے ہمارے پڑھے لکھے لوگ, ہمارے سیاستدان اور دوسرے جو بھی تھے, کیونکہ میدان خالی تھا, انگریز جا چکا تھا, ہندو بھی جا چکا تھا, اس لیے انہوں نے بجائے اس کے کہ وہ اپنے نظریات اور اپنی آزادی کے حاصل کے بارے میں کچھ سوچتے, انہوں نے دولت, جائیداد کی ہوس, نوکریوں, کارخانوں اور فیکٹریوں اور ایمبیسڈرشپ اور فوج میں ترقی, ڈاکٹروں اور وکالتوں کے پروفیشنوں پہ قبضہ کرنے کی باتیں سوچی. ان کو زیادہ فوقیت تھی, اصل معاملات میں سے اوپر سے خوش رہے. پھر اس کے بعد جیسا کہ آپ جانتے ہیں جیسا ہوتا ہے موقع پر لوگ
खुद गलत किस्म के लोग, ऐसे लोग जिन्हें मुल्क को कौम के साथ कोई खास दिलचस्पी या मोहब्बत न हो, इस तरह के लोग बरसों इकरार पर आ जाते हैं। से पाकिस्तान में काफ़ी हद तक ऐसा हुआ और बदकिस्मती से जब भी कोशिश की गई हालात को सही नियत पर लाने की, हम उसमें कामयाब नहीं। पाकिस्तान की तख्लीक के वक्त 3 बातें हमने यानी मुस्लिम लीग ने या कायद-ए-आज़म ने कही थी। नंबर 1 ये आज़ादी, दूसरा जमहूरियत और तीसरा हमारी इस्लामी रिवायात। ये 3 चीज़ें जो हैं ये साथ साथ चलेंगी। आज़ादी तो हमें नसीब हो गई इस तरह से कि पाकिस्तान एक अलग मुल्क बन गया, लेकिन पाकिस्तान मुकम्मल सही तौर पे ना हो सका, क्योंकि कश्मीर का मसला जो था वो एक लिहाज से आप ये कहें कि पेचीदा होकर अब तकरीबन ला यनहल बन चुका है। जमहूरियत आई ही नहीं सिरे से, सही मानों में पाकिस्तान में कोई इंतखाब हो ही नहीं सका, और अगर कोई एक आध हुआ तो फिर उस इंतखाबात के नतीजे पर अमल नहीं किया। इसलिए जमहूरियत को इल्ज़ाम देना, ये कहना कि जमहूरियत जो है इसने पाकिस्तान का, बाद लोग कहते हैं कि अब जमहूरियत ने या जमहूरियत की सियासत ने पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाया है, मेरे ख्याल में ये बात दुरुस्त नहीं है। बल्कि मैं ये समझता हूँ कि एक दफ़ा मोहतरमा फातिमा जिन्ना ने फरमाया था कि एक खुफिया हाथ है यहाँ पाकिस्तान में, एक खुफिया हाथ है जो खुफिया हाथ हालात को, मामलात को और पाकिस्तान की सियासत को सही राह पर चलने नहीं देता। वो खुफिया हाथ क्या था या उनका इशारा किसकी तरफ था ये तो मैं नहीं जानता, लेकिन बदकिस्मती ऐसी होती है कि जब भी हालात को दुरुस्त बनाने की कोशिश की जाती है, कोई ना कोई रुकावट, कोई ना कोई सामने एक मुकाबले पर या मनफी किस्म की कोई ना कोई रविश पैदा हो जाती है, कोई ना कोई एक ताकत मनफी किस्म की पैदा हो जाती है जो रास्ते को रोकती है। हमारा आइन बनने में भी इसलिए देर लगी। हिंदुस्तान का आइन 1947 में उन्होंने काम शुरू किया और 1952 में उन्होंने पहला इलेक्शन भी करवाया। हमारा आइन 1947 में शुरू हुआ और जाके कहीं 9 साल के बाद 1956 में हुआ, जबकि हिंदुस्तान ने दूसरा इलेक्शन भी करवा दिया। और उसके बाद जब हम पहला इलेक्शन करवाने लगे हैं उसी आइन के तहत 1958 में पाकिस्तान में, तो इलेक्शन से पहले ही मार्शल लॉ लगा। अब सवाल ये पैदा होता है कि उस वक्त मार्शल लॉ लगाने की क्या जरूरत है? उस वक्त मार्शल लॉ लगाने के लिए कोई जवाब मौजूद नहीं था, मुल्क में कोई गड़बड़ नहीं थी, कोई फसाद नहीं था, कोई किसी किस्म की कत्ल या गारतगरी वाली कोई बात नहीं। आ गया अयूब खान साहब के दिमाग में कोई बात आ गई, उन्होंने फैसला कर लिया अपने तौर पर कि लोग जो हैं वो जमहूरियत के काबिल नहीं हैं, लोग आज़ादी के काबिल नहीं हैं, और अपने इस फैसले को उन्होंने अमली जामा पहनाने के लिए एक अच्छा खासा जो कि इलेक्शन का काम शुरू हो गया था जमहूरी निज़ाम के उसको उसके बाद से अब ये रीति चल पड़ी है, कभी एक मार्शल लॉ आता है, कभी दूसरा मार्शल लॉ आता है, और फिर ये तो बात बिल्कुल साफ हो गई है कि जब इस फातिमा जिन्ना और अयूब खान का इंतखाब हुआ तो अयूब खान ने साफ कह दिया था कि अगर इस फातिमा जिन्ना जीत भी जाएँ तो इक़्तिदार उनको नहीं मिलेगा, हुकूमत उनको नहीं मिलेगी। यहया खान साहब ने भी यही किया, उसने इंतखाबात कराए। इंतखाबात कराने के बाद पहले तो उन्होंने कहा कि मुजीबुर रहमान प्राइम मिनिस्टर होगा, लेकिन जब इक़्तिदार को मुंतकिल करने का वक्त आया तो उन्होंने कहा कैसे, मैं किस तरह इक़्तिदार मुंतकिल करूँगा, इसका क्या तरीक़ेकार होगा? मुजीबुर रहमान ने कहा इसका तरीक़ा बड़ा आसान है, जिस तरीके से आप आए थे उसी तरीके से आप वापस आए। आप एक मार्शल लॉ ऑर्डर के जरिए आए, दूसरा मार्शल लॉ ऑर्डर निकालें और आप वापस चले जाए। लेकिन तीसरे दिन वही आदमी जिसको 10 रोज़ पहले कहा गया था ये पाकिस्तान का मुस्तक़बिल का वज़ीर आज़म है, तीसरे रोज़ वो गद्दार बना, फिर वहाँ पर पहुँच गई। नतीजा उसका ये हुआ जो आपके सामने है, मुल्क के हमारे को। मैंने ये बात सिर्फ इस बात से की है कि ऐसा महसूस होता है कि हमारे जो लोग हैं पाकिस्तान में, उनमें आज़ादी का सही शोर है। हम लोगों ने आज़ादी की कीमत को नहीं समझा। आज़ादी कितनी कीमती चीज़ है, उसकी कीमत को हम आज तक उसका सही अंदाज़ा नहीं लगा। ये एक ऐसी बेबहा नेमत है जिसका कि अभी तक हमें सही मानों में इसका पता नहीं चलता। वरना इस आज़ादी को जो हमें मिली थी और जो कि कायद-ए-आज़म की बसीरत और हालात की वजह से अल्लाह ताला के फज़ल करम से ज़्यादा कुर्बानी के बगैर ही हमें मिल गई, हम उसको बरकरार रखने के लिए, उसको कायम रखने के लिए कोई सूरत करते।
لیکن ہر شخص نے غالباً یہ سمجھا کہ بھائی میرا کام چل رہا ہے، کسی نے کہا میری نوکری چل رہی ہے، کسی کا میرا کارخانہ چل رہا ہے، کسی نے کہا میرا اخبار چل رہا ہے، تو مجھے کیا ضرورت ہے، چلو چلنے دو جیسا کچھ چلتا ہے. ملکی حالات اور ملکی معاملات کے بارے میں بے لوث طریقے سے نیکی کے ساتھ بہت کم لوگ تھے اور بہت کم لوگ تھے جنہوں نے دلچسپی لی. اگلے دن میں یہاں گیا ہوا تھا کلیپن سائڈ پہ، تو وہاں میں نے 2-3 مکانوں کے باہر چھوٹا سا دیکھا پروٹیسٹ قسم کا نوٹ لگا ہوا، وی ڈونٹ وانٹ اے ٹرنک روڈ ہیئر. وہ غالباً کوئی اسکیم ہے یہاں کسی، میرے خیال میں روڈ بلڈنگ ڈپارٹمنٹ کی یا کسی کی کوئی نئی ٹرنک روڈ بنانی ہے، لیکن محلے والے جو ہیں جہاں سے گزرنی ہے انہوں نے ایک پروٹیسٹ کے طور پہ اپنے گھروں کے باہر چھوٹے چھوٹے اسٹار رکھا. اب یہ بات ویسے بالکل معمولی ہے، لیکن انہوں نے اپنے پروٹیسٹ کرنے کا ایک طریقہ نکال دیا. ہمارے یہاں کیا ہوا، جس وقت غلام محمد صاحب نے، جو کہ تقریباً نیم پاگل تھے، ہماری آئین ساز اسمبلی کو توڑا اور آئین ساز اسمبلی کے پریزیڈنٹ جو تھے مولوی تمیز الدین خان کو ڈسمس کیا، کوئی ایک پتہ تک نہیں ملا. تمیز الدین خان صاحب نے صرف ایک درخواست دی ہائی کورٹ میں کہ جی مجھے غیر آئینی طور پر کیا. عوام میں کوئی احساس پیدا نہیں ہوا کہ یہ اسمبلی جو تھی، جو کہ ہماری آزادی کی رکھوالی اور ہماری آزادی کی علامت تھی، اس اسمبلی کو ایک گورنر جنرل نہیں توڑ سکتا. اور اس کے خلاف کسی نے کوئی احتجاج بلند نہیں کی. اگر احتجاج بلند نہیں کی، اگر کسی نے چھوٹا موٹا بیان دے دیا تو اس کی کوئی ایسا نہیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ عوام سڑکوں پر نکل آتے. ہونا یہ چاہیے تھا کہ اس وقت کے لوگ اس حادثے پر، اس اسمبلی کے توڑے جانے پر سختی کے ساتھ مظاہرہ کرتے، لیکن کسی نے کوئی بات نہیں کی. نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ یہ کیس عدالت میں چلا گیا. تو آزادی کے معاملات جو ہیں وہ عدالتوں میں جانے سے تیار نہیں. اور اس دن بلکہ میں نے اس زمانے میں اپنے بعض دوستوں سے بات کی کہ یہ بات بڑی غلط ہوئی ہے کہ عوام کے اندر یہ شعور اور یہ احساس کہ ہماری آزادی کی جو علامت جو اسمبلی تھی، ساورن کانسٹیٹیوشن اسمبلی، اس کو ایک ملازم گورنر جنرل نے جو برطرف کیا ہے، ڈسمس کیا ہے، یہ ہماری آزادی پر ایک ڈاکہ ہے. ہماری آزادی پر چھاپا ڈالا گیا ہے، ہماری آزادی سلب کی گئی ہے، لیکن یہ احساس کہیں بیدار نہیں. اور اس کے بعد بتدریج آپ نے دیکھا آہستہ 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 ہم لوگ ایک ایسے اسٹیج پر پہنچ گئے ہیں کہ اب میرے خیال میں بعض لوگوں میں احساس تک باقی نہیں. تو مولانا صاحب نے جو یہ فرمایا ہے کہ ہمارے ملک میں کچھ خدمات مذہبی رہنماؤں نے جو کی ہیں، کچھ خدمات سیاستدانوں نے کی ہیں، مجھے اس سے یقیناً پورا اتفاق. لیکن بدقسمتی سے آج پاکستان میں اسی مذہب کو، جو کہ ہماری تحریک کا ایک بنیادی کہنا چاہیے رکن تھا، یا اس کی سوچ کی ایک بنیاد تھی، اس کو اس طریقے سے تجارت کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے کہ انسان کو بعض اوقات ہنسی بھی آتی ہے اور افسوس بھی ہوتا ہے اور دکھ بھی ہوتا ہے. اور آج پاکستان کے اندر یہ نہیں ہے کہ وہاں پر آپ کو اسلامی اتحاد نظر آئے گا، وہاں پر جو فرقہ بندیاں، جو آپس کی لڑائیاں، کہیں شیعہ سنی، کہیں دیوبندی بریلوی، کہیں یا رسول اللہ محمد رسول اللہ، اور نئے فرقے، نئے طریقے جماعت جو اس وقت جنم پا رہے ہیں، تو یقیناً ہمارے واسطے ایک نہایت ہی افسوسناک اور ایک لحاظ سے خطرناک بھی، کیونکہ اگر خدا نہ خواستہ لوگوں کے دل سے یہ مذہبی چیزاں ختم ہو جائے یا اس میں کمی آ جائے، تو پھر تک یہ بھی بات کہی جا سکتی ہے کہ بھائی ہندوستان اور پاکستان ایک ہو جائے. کیونکہ سارا جو مسئلہ تھا وہ مسئلہ یہی تھا کہ مسلمان اپنی روایات کے مطابق ایک ملک بنانا چاہتے ہیں. مسلمان آزادی کے ساتھ اپنے ملک میں اپنی مذہبی روایت کرتے ہیں، لیکن اگر اس قسم کے حالات ہمارے پاکستان میں ہو جائیں کہ مسلمان اپنے مذہب کو بھول جائیں یا آپس میں لڑ جھگڑ کر ایسے حالات پیدا کر دیں کہ عوام جو ہے ان کا دل اس طرف سے ہٹ جائے، تو پھر ایک نئی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے جو کہ ہمارے واسطے کافی خطرناک ہو سکتی ہے. روس کے پاس جتنے مسلمان علاقے ہیں، جس میں ترکمانیہ ہے، تاجکستان ہے، کرگیزیا ہے اور یہ دوسرے علاقے ہیں، ان میں بھی ایسی بات ہوئی تھی. ان میں بھی علماء نے آپس میں جنگ کی اور انہی علماء نے جا کر روس کو دعوت دی، لینن کو دعوت دی کہ وہ اس علاقے میں آئے اور ان کو اپنے مخالفین سے بچائے. نتیجہ یہ ہوا کہ وہ لوگ آئے اور انہوں نے مخالفین اور ان کو جنہوں نے
सुलगावती थी, दोनों से निजात हासिल करा के वहाँ पर अपनी कम्युनिस्ट दाग बेदार थे उसको कम्युनिस्ट लगाई गए। दोबारा हजरात, ये तो मजहबी बात मौलाना साहब ने कर दी, हम तो सियासतदान हैं, हम सियासी बात ही करेंगे। सियासी तौर पर हम लोग ये समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो हालात हैं माशाअल्लाह, या जिस तरीके से मौजूदा हुकूमत अपने निज़ाम को चला रही है, ये यकीनन तहरीक पाकिस्तान की कतई ना तो नुमाइंदगी करती है, ना ये तरीक़ेकार पसंदीदा है, और ना ही ये तरीक़ेकार पाकिस्तान बनाते वक्त सोचा गया था। ये अपनी तरफ से कहीं से पैदा किया है, ना कुरान में, ना हदीस में, ना किसी जगह, ना ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की किसी करारदाद में, ना कायद आज़म किसी तकरीर में, कहीं माशाअल्लाह और कहीं पर फौजी हुकूमत का ना तो तस्करा है, ना कोई नाम है, तो गुम्बा है अपने अंदाज से कोई चीज़ चलाई। तो इस ऐसी सूरत हाल का मुकाबला करने के लिए सबसे बड़ी बात जो है वो है कि हमारे अंदर सही एहसास और शऊर हो कि हम लोग चाहते क्या हैं। और मैं आपसे अर्ज करूँ कि जो मौजूदा हुकूमत है पाकिस्तान की, उसकी कोशिश यही है कि आप हजरात जो हैं आप आज़ादी से सोच न सकें। यही वजह है कि वहाँ अखबारात पे पाबंदियाँ हैं, रेडियो टीवी पर तो किसी हुकूमत के खिलाफ आदमी के जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। सियासी जमातें जो हैं बंद हैं, न सिर्फ कि सियासी जमातें बंद हैं बल्कि एक सूबे का जो लीडर है वो दूसरे सूबे में नहीं जा सकता, आपस में तबादला ख्यालात भी नहीं कर सकते। बंद कमरे में अगर कोई मीटिंग करें तो हो जाती है, लेकिन ये अगर कोई इस तरह से किसी रेस्टोरेंट वगैरह में या किसी खुली जगह पर कोई मीटिंग हो तो उसके ऊपर आईनी कानूनी पाबंदी है, माशाअल्लाह किसके ऊपर पाबंदी है। इन हालात में क्या यानी पाकिस्तान के लोग हैं उन्हें क्या करना चाहिए, कश्मीर की बात मैं बाद में करूँगा, क्योंकि जो कुछ पाकिस्तान में होता है फिलहाल उसी का कर्तव्य हम पे पड़ता है। जो कुछ यहाँ पे होता है उसी का एक नमूना हमारे पास भी आ जाता है। यहाँ मार्शल लगता है तो वहाँ पर कैसे पहुँच जाता है, यहाँ मार्शल लगता है तो यहाँ वहाँ की असेंबली भी ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ के जो हालात हैं पाकिस्तान के, इसलिए हम इनसे मफर नहीं कर सकते, इनसे गुरेज नहीं हम कर सकते, इनके बारे में सोचना पड़ेगा। हमारे लोग भी पाकिस्तान में रहते हैं, हमारे लोग रावलपिंडी से लेकर कराची तक काम करते हैं, पेशावर में भी काम करते हैं। उस सूरत से भी हमें पाकिस्तान के मामला पर देखना है, गौर करना है, उसके बारे में हमें सोचना है। अगर मौजूदा हुकूमत जो है उसके अंदर कोई इस किस्म का शऊर और इदार नहीं होता, उनको अपनी जिम्मेदारी का एहसास नहीं होता, तो फिर आवाम जो है वो कोई ना कोई रास्ता इख्तियार करेंगे। इस वास्ते कि पानी को ज़्यादा देर तक आप सैलाब को रोक नहीं सकते, वो कोई ना कोई रास्ता अपना निकाल देता है, किसी न किसी जगह से वो सुराख करके वो निकल जाएगा, लेकिन फिर उसका जो रास्ता होगा या उसका जो रुख होगा वो हमारे कंट्रोल में नहीं। हम लोग जो कि तहरीक पाकिस्तान से थोड़े से वाबस्ता हैं या कोई ऐसा रास्ता नहीं रखा। मेरे पास कोई बंदूक नहीं, मेरे पास कोई बंदूक नहीं, मगर मेरे पास एक और गन, वो मेरा रीजन इज माई ओनली गन। मैं रीजनिंग कर सकता हूँ, मैं दलील दे सकता हूँ, मैं बहस कर सकता हूँ, मैं दूसरे को कायल कर सकता हूँ। लेकिन अगर आप दूसरे को कायल करना चाहें तो वही कायल होगा जो कायल करने के लिए तैयार हो। चुनाचे मैंने जियाउल हक साहब से कहा, जनाब मेरी आपसे बहस नहीं हो सकती, इसलिए बहस नहीं हो सकती कि आपने एक तरफ मशीन गन रखी हुई, दूसरे आपके पीछे टैंक है, और आपको पता है कि अगर आप मुझे कायल न कर सके तो आपके पास टैंक तो है, आप मुझे खामोश करने के लिए टैंक या बंदूक या जो चीज़ें आप चाहें आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वास्ते हमारे यहाँ जो बहरान है वो बहरान इक़्तिदार का है, वो बहरान इखलाकी इक़्तिदार और सियासी इक़्तिदार का बहरान पैदा हो गया है। तो इस सूरत हाल में पाकिस्तान के अंदर जो कुछ होगा वो तो होगा। यहाँ पर जो हमारे दोस्त आप बैठे हैं, हमारी आपसे गुजारिश है और वो ये कि आप लोग पहले अपने जहन में ये बात अच्छी तरह सोच लें कि आप पाकिस्तान को कैसा देखना चाहते हैं। क्या आप लोग पाकिस्तान को आज़ाद देखना चाहते हैं, उसको एक जमहूरी मुल्क देखना चाहते हैं, वहाँ पर सियासी आज़ादियाँ देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते। अगर आप ऐसा देखना चाहते हैं तो फिर उस मकसद के लिए यहाँ पर से बैठ कर भी आप जो पाकिस्तान से लोग आते हैं या पाकिस्तान के जो दानिशवर या हुकूमत के जो नुमाइंदे आते हैं उनको उनके ऊपर कोई ना कोई दबाव डाल सकते हैं। इस मसले में उन्हें बता सकते हैं कि पाकिस्तान की बदनामी बाहर के ममालिक में जो है वो पाकिस्तान के ज़बार को नुकसान पहुँचा रही है, इसलिए कि पाकिस्तान के अंदर बेसिक बुनियादी अवामी आज़ादियाँ जो हैं उनसे लोगों को महरूम किया जाए।
تو یہاں پر بیٹھ کے میں نہیں سمجھتا کہ اس کے علاوہ آپ کیا کر سکتے ہیں. البتہ اگر کوئی اور بات ہو، اگر کوئی اور ہماری طرف سے کوئی تحریک ہو یا کوئی چیز ہو تو اس وقت ہم آپ سے اپیل کریں گے. تو جس طرح کہ مولانا صاحب نے کہا کہ ہم لوگ آپ کے ساتھ ہیں، میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں. اگر ہماری طرف سے کوئی تحریک چلی یا کوئی ایسی بات ہوئی اس وقت ہم آپ سے اپیل کریں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ آپ کس طرح سے ہماری امداد کر سکتے ہیں اور کس طرح سے ہم آپ سے امداد دے سکتے ہیں. کیونکہ میرے خیال کے مطابق اس وقت پاکستان کو دو خطرے ہیں، ایک اندرونی اور دوسرا بیرونی. لیکن زیادہ جو خطرناک ہے جس کو میں سمجھتا ہوں وہ اندرونی خطرہ ہے. بیرونی خطرہ اتنا زیادہ خطرناک ہے. اندرونی خطرہ اس بات سے زیادہ خطرناک ہے کہ پاکستان کے اندر لوگوں میں قومی لگن اور قومی ولولہ جو ہے وہ اس وقت آہستہ آہستہ نرم پڑتا نظر آتا ہے. اور اگر ایک قوم کے افراد جو ہیں وہ اپنی قومی غیرت اور قومی حیت اور حیثیت اور قوم کی آزادی کے بارے میں بے تعلق ہو جائیں، جذبات ان کے ختم ہو جائیں، سوچنا چھوڑ دیں، اس سے بڑھ کر سیاسی نقصان یا قومی نقصان اور کوئی نہیں. قومیں زندہ اسی بات سے رہتی ہیں کہ لوگ اپنے حقوق کے لیے لڑتے ہیں، لوگ اپنے مستقبل کے لیے لڑتے ہیں، اپنے کام کے لیے، اپنے ملک کی بہتری کے لیے، اپنے بچوں کی بہتری کے لیے جدوجہد کرتے ہیں، شور مچاتے ہیں، اپنے حقوق کا احساس دوسروں کو دلاتے ہیں. لیکن بدقسمتی سے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں 22 سال کے طویل معاشی اللہ کی وجہ سے اس قسم کی سوچ آہستہ آہستہ دن بدن جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. تو میں آپ حضرات کو یہ باتیں سنا کر مایوس نہیں کرنا چاہتا.